अजायब घर किसी भी खित्ते, इलाके या मुल्क की तारीख़, सकाफ़त, अहम वाक़यात या अहम नवादरात का मजमूआ होते हैं। ये म्यूज़ियम जो सिर्फ़ 1 साल पहले आर्मी म्यूज़ियम के नाम से कायम हुआ, इसमें इस खित्ते की हज़ारों साल पुरानी तहज़ीब, जंगों, सकाफ़त, लाइफ़स्टाइल और फिर किस तरह से यहाँ की ज़िंदगी बदलती रही, उस सब की तशरीह इंतहाई अच्छे तरीके से की गई है और इल्म, तहकीक और दानिशमंदी का बेहतरीन इस्तेमाल किया गया है। जो लोग अभी तक ये म्यूज़ियम नहीं देख सके, उनके लिए मेरा मशवरा ये है कि ये म्यूज़ियम ज़रूर देखें। मैं भी आज देखने जा रहा हूँ, आओ मेरे साथ चलो, देखो इसमें क्या क्या है और फिर ख़ुद भी आओ, अपने बच्चों को भी लाओ, पाकिस्तान की तारीख़ भी देखो, इस खित्ते की तारीख़ को भी जानो। म्यूज़ियम का आगाज़ हमेशा की तरह वार्ड ट्रॉफ़ी से किया गया है और ये खुशाब के नाम से मशहूर टैंक दरअसल पूना हार्स का टैंक था और ये एक बहुत ही बहादुर पारसी फ़ौजी जो कि हिंदुस्तान की फ़ौज में थे और उनको उनकी बहादुरी के सिले में परम वीर चक्र दिया गया। लेकिन पाकिस्तान को ये एज़ाज़ हासिल है कि पाकिस्तान ने ये टैंक भारतीय फ़ौजों से छीना और ये जो उनका झंडा है उल्टा करके लगाया गया है, इसीलिए ये बताने के लिए कि पाकिस्तान ने जंग में ये वार ट्रॉफ़ी छीनी थी और उसकी यादगार यहीं म्यूज़ियम के इफ्तिताह पे रखी गई है। और ये टैंक है कैप्टन गुरदयाल सिंह का, जो प्रिजनर ऑफ वार हुए, जंगी कैदी बने पाकिस्तान के, लेकिन बाद में भारतीय फ़ौज से बतौर मेजर जनरल रिटायर हुआ। ये वो जहाज़ का मॉडल है जो राशिद मिन्हास उड़ा रहे थे और एक बंगाली इंस्ट्रक्टर उनके पीछे बैठ गया और उन्हें ज़बरदस्ती मजबूर करता रहा कि आप अपना जहाज़ भारत ले जाएं। राशिद मिन्हास के पास इज़्ज़त का रास्ता एक था कि उन्होंने जहाज़ का रुख ज़मीन की तरफ मोड़ दिया, जिसका लाजमी नतीजा उनकी अपनी शहादत थी, जहाज़ की तबाही थी, मगर साथ ही साथ उस इंस्ट्रक्टर का मरना भी था और भारत से बचना भी था। तो ये है वो मॉडल जो हमें बताता है कि अपनी इज़्ज़त के लिए जान हथेली पर रखना, जान कुर्बान करना, ये फ़ैसला आपने ख़ुद करना होता है, तभी आप बहादुर कहलाते हैं, तभी आपको निशाने हैदर मिलते हैं। पाकिस्तान आर्मी म्यूज़ियम में सबसे पहली चीज़ शोहदा गैलरी है, जिसमें 1947 से लेकर आज तक के शोहदा की मुकम्मल फ़हरिस्त मौजूद है, उनके रैंक के साथ, उनकी यौम शहादत के साथ। और साथ ही साथ शायद उस अवलियत देने की वजह यह है कि जिस तरह मुल्क, कौम और रियासत के लिए शोहदा का खून उसे मज़बूत बनाता है, उसको कायम रखता है, उसी तरह आर्मी म्यूज़ियम में उन्हें अवलियत दी गई है कि पाकिस्तान की बुनियाद, फ़ौज की बुनियाद, हमारी इज़्ज़त की बुनियाद, हमारी ख़ुद मुख्तारी और आज़ादी की बुनियाद यही शोहदा है। पाकिस्तान की तारीख़ हज़ारों साल पर फैली हुई है और कभी मैं जब तारीख़ के झरोकों से झांकता हूँ तो मुझे ये मंज़र नज़र आता है जिसमें
यूनानी फौजी अपने सर के ऊपर सुर्ख विग लगाए पाकिस्तान के पोरस से नबर्द आज़मा हैं और यहाँ के लोग हाथी पे बैठे हुए मुकाबला कर रहे हैं, जबकि यूनानी नीचे से नेज़े बरसा रहे हैं। तारीख़ में ये पता नहीं चलता कि ये जंग पोरस जीता या सिकंदर जीता, मगर सिकंदर का घोड़ा ब्यूसीफालस मर गया और फालिया मंडी बहावलदीन में मदफून हुआ। तो पता यूँ चलता है कि जंग ने सिकंदर यूनानी के जिस्म को ज़रूर छुआ होगा और ये इस खित्ते की वो पहली हरारत थी जो दुनिया तक पहुंची। हमें इसे याद रखना होगा। शायद बहुत सारे लोगों को इल्म ना हो कि बरे सगीर में घोड़े नहीं होते थे और कबले मसीह जो तहज़ीब मोहनजोदारो की मिली है उसमें घोड़ों का वजूद नहीं है। लेकिन फिर जब सेंट्रल एशिया से हमलावर आवर आए तो साथ ही घोड़े लाए और ये शायद उस ज़माने की तस्वीर कशी की गई है जब शुरू में घोड़ों के ज़रिए जंगें लड़ी जाती थी, किस तरह तीर बरसाए जाते थे, किस तरह घोड़ों पर बैठकर हमला आवर का मुकाबला किया जाता था और अपनी मादरे वतन पर लोग अपनी जानें निछावर करते थे। ये वाला हिस्सा आर्मी म्यूज़ियम का शायद उसी तारीख़ की याद दिलाता है। तारीख़ एक मुसलसल अमल है, ये एक दिन या एक रात में मुकम्मल नहीं होती। इसीलिए कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने बिल्कुल बजा कहा था कि पाकिस्तान की तारीख़ तो सदियों पुरानी है और अगर हम पाकिस्तान की तारीख़ को वाकई देखें जिस तरह के म्यूज़ियम में दिखाया गया है तो साबित होता है कि पाकिस्तान 1947 में वजूद में ज़रूर आया, लेकिन ये इससे भी पहले कई सदियां पहले, हज़ारों साल पहले मौजूद था और पुकार पुकार कर कह रहा था मैं पाकिस्तान हूँ। वादी सिंध की तहज़ीब मुहतात अंदाज़े के मुताबिक भी 7000 साल पुरानी है। मेहरगढ़ जो कि अब बलूचिस्तान में है उसके आसार बरामद हुए हैं और उससे साबित होता है कि मेहरगढ़ की तहज़ीब काफ़ी हद तक तरक्की याफ्ता थी। पुख्ता ईंटों के घर थे, आबपाशी का निज़ाम था, बर्तन मौजूद थे और ये मेहरगढ़ की तहज़ीब से अंदाज़ा होता है कि उस ज़माने में भी ये ख़ित्ता कितना आबाद और तजारत पेशा और यहाँ के लोग तकनीकी तौर पर और तहज़ीबी तौर पर कितने तरक्की याफ्ता थे। हड़प्पा और मोहनजोदारो के आसार देखकर तो यूँ लगता है कि जैसे यहाँ कभी ज़िंदगी थी ही नहीं, टूटी हुई ईंटें और पत्थर ही थे। लेकिन ये तस्वीर देखें तो तस्वुर में उस वक्त के हड़प्पा शहर और मोहनजोदारो शहर को बनाया गया है और देखें कितनी खूबसूरत इमारतें थीं, कहीं 2 मंजिला, कहीं 1 मंजिला, नहाने के लिए तालाब मौजूद थे, स्टोर करने के लिए गल्ला घर मौजूद थे। आर्मी म्यूज़ियम में बहुत तहकीक के बाद ये दिखाया गया है कि इस खित्ते पर सबसे पहला हमला 800 कबले मसीह में मलका सेमीरामस जो कि असूरिया की मलका थी जिसे आजकल शाम कहा जाता है, और उन्होंने बहरी जहाज़ों पर, छोटे बहरी जहाज़ों पर इस खित्ते पर हमला आवर हुई और बहुत सारे यहाँ के रहने वालों को पर हमला आवर हुई, उनका कत्ले आम किया। लेकिन उनके भी बहुत जहाज़ जो हैं डूबे और उसी ज़माने से यहाँ ये तस्वर कायम हुआ कि बैरूनी हमला आवरों का मुकाबला करने के लिए फ़ौज ज़रूरी है, मकामी फ़ौज ज़रूरी है। इस खित्ते में सिर्फ लड़ाइयाँ ही नहीं हुई, तक्षशिला के नाम से एक यूनिवर्सिटी भी कायम थी जहाँ बुद्ध मत की तालीम दी जाती थी और दुनियावी अलूम भी पढ़ाए जाते थे। इस यूनिवर्सिटी का उस वक्त की दुनिया में
शोहरा था, दूर दूर से लोग पढ़ने आते थे और इस यूनिवर्सिटी के आसार अब भी मौजूद हैं और इसको एक्सप्लोर करने के लिए बहुत से मगरबी जो माहिरीन तारीख़ थे उन्होंने इसके एक एक ईंट का मुशाहिदा किया और ये देखा कि यहाँ क्या पढ़ाया जाता था, यूरोप के आसार कितने थे, यूनान की यहाँ क्या निशानियाँ मौजूद हैं और ये टेक्सला अब भी दुनिया की कदीम तरीन यूनिवर्सिटियों में शुमार है। और फिर इस खित्ते की तकदीर में एक बहुत बड़ी तब्दीली आई। 644 ईस्वी में मुसलमानों का पहला लश्कर यहाँ हमला आवर हुआ और फिर सन 712 में मोहम्मद बिन कासम की सरबराही में उन्होंने सिंध पर हमला भी किया और फतह भी हासिल की और अपने हुस्न अखलाक से एक ऐसी हुकूमत कायम की जो आज तक जारी और सारी है। इस खित्ते की तारीख़ का ज़िक्र करते हुए 1849 को भी नहीं भूलना चाहिए, जब बरतानवी फ़ौज ने एक मकामी सिपा सालार सरदार शेर सिंह अटारी वाला, जो कि सिख फ़ौज के जनरल थे, चीफ़ ऑफ स्टाफ थे, सिपा सालार थे, उनके साथ चेलियांवाला में मुठभेड़ हुई जिसमें अंग्रेज़ी फ़ौज को हज़ीमत का सामना करना पड़ा। अफसोस ये है कि जनरल शेर सिंह अटारी वाला बजाय इसके कि दोबारा मुड़कर हमला आवर होते, वो सो गए, आराम करने लग गए और यूं यहाँ इस खित्ते पर बरतानवी हुकूमत आ गई। जनरल शेर सिंह को जलावतन कर दिया गया और उनकी मौत तक उन्हें वापस नहीं आने दिया। मैं तारीख़ का वो खुशकिस्मत तालिब इल्म हूँ जो अपने सामने आर्मी म्यूज़ियम में कायद आज़म का, मोहम्मद अली जिन्ना का हल्फ होते हुए देख रहा हूँ। मेरे सामने माउंट बैटन कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना से आज़ाद मुमलिकत पाकिस्तान का हलफ ले रहे हैं। साथ ही तशरीफ़ रखती हैं लेडी माउंट बैटन और मादर मिल्लत फ़ातिमा जिन्ना। ये वो मंज़र है जिसने पाकिस्तान के लिए एक नए सफ़र का आगाज़ किया। ये आज जो पाकिस्तान आज़ाद, ख़ुद मुख्तार, ताकतवर, पुरफ़ख्र मुल्क के तौर पर कायम है, उसका आगाज़ इसी हल्फ से, इसी दिन से हुआ था। मैं खुद पाकिस्तान से कहीं छोटा हूँ। मैंने पाकिस्तान बनते हुए अपनी आँखों से नहीं देखा, मगर मेरे पीछे जो मंज़र नज़र आ रहा है, जब मैंने इसे देखा, जब मैंने मर्दों और औरतों के चेहरों पर निगाह डाली, उनके माथों की सिलवटें देखी, उनके कपड़ों पे खून देखा, उनकी आँखों में उम्मीद की रोशनी देखी और माजी की मुश्किलात देखी, तो मुझे अंदाज़ा हो गया कि पाकिस्तान इतनी आसानी से तो नहीं बना होगा। ये मुहाजिरीन की वो ट्रेन दिखाई गई है जिसमें मुहाजिर हिंदुस्तान से ट्रेनों की छतों पर भी बैठ कर आते थे। कई औरतों की इस्मत दरी हुई, हज़ारों लाशें गिरीं, किसी को नेज़ा चबोया गया तो किसी को तलवार के वार से मारा गया। यही वो खून था, यही वो कुर्बानी थी जिसने पाकिस्तान को एक नया आज़म दिया और बावजूद तकालीफ़ के, आज़माइशों के, मुसीबतों के, माली कमज़ोरियों के पाकिस्तान को खड़ा कर दिया। जज्बा यही था कि सब कुछ गवा के भी
پاکستان بنانا ہے اور وہ بن گیا ہے۔ پاکستان کا سب سے بڑا فوجی اعزاز نشان حیدر ہے، اور ہم سب لوگ نشان حیدر ملنے والے 10 لوگوں کو بخوبی جانتے ہیں، چاہے وہ میجر عزیز بھٹی ہوں، کیپٹن سرور شہید ہوں، میجر طفیل ہوں، شبیر شریف ہوں، سوار محمد حسین ہوں، راشد منہاس ہوں، لیکن شاید یہ وہ 11ویں نشان حیدر ہیں، نائک سیف علی جنجوعہ شہید نشان حیدر، جن کو ہم اتنا بخوبی نہیں جانتے۔ اس کی وجہ یہ ہے کہ انہوں نے کشمیر کے محاذ پر 1948 میں بہت بہادرانہ کردار ادا کیا تھا، لیکن ہوا یہ کہ اس وقت ان کو کشمیر کا سب سے بڑا اعزاز دیا گیا، لیکن 1995 میں جب کشمیر کونسل نے کشمیر کے جتنے ایوارڈ ہیں ان کو پاکستان کے ایوارڈ کے ساتھ مکس کیا، برابر قرار دیا، تو نائک سیف علی جنجوعہ نشان حیدر قرار پائے۔ ان کا بھی پاکستان میں کشمیر کی آزادی میں اتنا ہی کردار ہے جتنا باقی شہیدوں کا تھا، اور ان کو نشان حیدر ملنا دراصل کشمیر کی آزادی کے لیے جد و جہد کرنے والوں کو سلام ہے۔ دنیا کا شاید ہی کوئی ملک ایسا ہو جس کو اپنی آزادی، خود مختاری اور سالمیت کے لیے جنگ نہ لڑنی ہو۔ پاکستان کو تو اپنے آغاز میں ہی جنگ کا سامنا کرنا پڑا، لیکن دوسری بڑی جنگ 1965 میں ہوئی، جب رات کے اندھیرے میں بھارتی فوجوں نے پاکستانی سرحدوں پر حملہ کر دیا۔ یہ میرے ساتھ جو جیپ ہے یہ اسی 1965 کی جنگ کی یادگار ہے۔ بھارتی فوجی دستوں کی یہ جیپ سرنڈر ہوئی، حصار میں آ گئی، اور ساتھ ہی 2 جنگی قیدی بھی پکڑے گئے جو کہ اس کے اندر اس وقت سوار تھے۔ تو جہاں 1965 میں ہمارے بہت سے جوانوں نے اپنی جان دی، شہید ہوئے، وہاں ہمیں بہت سی فتوحات بھی ملی، جن کا ایک میڈل یہ بھی ہے۔ ناقابل بیان، ناقابل برداشت، 17,000 فٹ کی بلندی اور -40 سے لے کے -60 تک کا ٹمپریچر، انسانوں کا زندہ رہنا بہت مشکل، ناممکن۔ ہاتھ باہر نکلا تو ہاتھ کاٹنا پڑے گا، اگر ٹانگ باہر نکلی تو ٹانگ کاٹنی پڑے گی، لیکن ہمارے بہادر جوان اس صورتحال میں سیاچن میں دن رات گزارتے ہیں، اور شاید وہاں ہمارے اتنے سپاہی، اتنے افسر گولی سے شہید نہیں ہوئے جتنے موسم کی شدت سے جان ہار بیٹھے۔ یہ بھی دفاع وطن کا ایک محاذ ہے۔ سیاچن بھی ہمیں اتنا ہی عزیز ہے جتنے باقی محاذ، اور سیاچن کی حفاظت بھی اتنی ہی ضروری ہے جتنی لاہور کے محاذ کی۔ ہاں، کل کو کوئی راستہ نکل آئے، ان کے فوجی اور ہمارے فوجی دونوں اتر آئیں، پھر تو ٹھیک ہے، وگرنہ ہم خون دیتے رہیں گے اس وقت تک جب تک کہ ہمیں دفاع پاکستان کا مسئلہ ہے۔
वाह भाई वाह, मुजस्मा साजी का कमाल क्या है कि आप मुजस्मे को देखें तो आपको ऐसे लगे जैसे आप उस शख्स को ज़िंदा देख रहे हैं। और यही हुआ, जनरल राहील शरीफ यहाँ आए और उनकी जूं ही नज़र इस मुजस्मे पर पड़ी, वो बेख्तियार कह उठे, शब्बीर भाई। और ये शब्बीर शरीफ शहीद का वो मुजस्मा है जब वो आखिरी वक्त भारतीय फ़ौज के मेजर नारायण सिंह से 10 बस्ता लड़ाई कर रहे थे। इस 10 ब-10 लड़ाई की खूबसूरत तरीन बात यह है कि पाकिस्तान ने मेजर शब्बीर शरीफ को निशान हैदर का एज़ाज़ दिया, जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा फ़ौजी एज़ाज़ है। तो दूसरी तरफ मेजर नारायण सिंह को भारत ने बहादुरी का सबसे बड़ा एज़ाज़ वीर चक्र दिया। तो दोनों बहादुरों की लड़ाई में बिल आखिर शब्बीर शरीफ कामयाब रहे और पाकिस्तान के हिस्से में ये एज़ाज़ आया कि शब्बीर शरीफ ने अपनी बहादुरी को, पाकिस्तान की इज़्ज़त को, अपनी जुर्रत को साबित किया। बहादुर वो है जिसकी दुश्मन भी तारीफ़ करे। और लांस नायक मोहम्मद महफूज शहीद के बारे में भारतीय कमांडिंग ऑफिसर ने लिखा, इस जैसा बहादुर जवान मैंने ज़िंदगी भर नहीं देखा। जब लांस नायक मोहम्मद महफूज शहीद ने 17 दिसंबर 1971 को जंग बंदी के बाद जब भारतीय फ़ौज ने धोखे से पाकिस्तान के एक मोर्चे पर कब्ज़ा कर लिया और फिर उस मोर्चे से मुसलसल गोलाबारी की, तो लांस नायक मोहम्मद महफूज शहीद अकेले ही जाकर दुश्मन के मोर्चे तक जा पहुंचा। इस दौरान फायरिंग से ज़ख्मी हो चुका था, खून बह रहा था और उसके पास हथियार भी नहीं था। इसके बावजूद उसने मोर्चे से भारतीय तोपची को निकाल बाहर किया और बावजूद संगीनों के वार के उस वक़्त तक उसको नहीं छोड़ा जब तक उसकी जान नहीं निकल गई। मोहम्मद महफूज शहीद भी वहीं शहीद होकर तारीख़ में अपना नाम रकम कर गए। कौमों को सिर्फ बैरूनी दुश्मनों से नहीं लड़ना पड़ता, बाज़ औक़ात अंदरूनी साजिशों और अंदरूनी दुश्मनों का मुकाबला भी करना पड़ जाता है। जैसा कि 2002 में पाकिस्तान को दहशतगर्दी का सामना करना पड़ा और उसमें पाकिस्तान का बहुत नुकसान हुआ। ये अंदरूनी दुश्मन पाकिस्तान में मुख्तलिफ़ जगहों पर धमाके करते, लोगों के, बच्चों के ज़हनों को बहलाते, फुसलाते और मज़हब के नाम पर उन्हें तक़रीब की दावत देते रहे। लेकिन इनका तदारक, इनका ख़ात्मा, इनके साथ जंग, ये सारा कुछ पाक फ़ौज के तावन से ही मुमकिन हुआ। पूरी कौम मुत्तहिद हो गई और पूरी कौम ने यह तय कर लिया कि दहशतगर्दी की अफरीद से हमने इकट्ठे मिलकर लड़ना है। और फिर वाकई हमने देखा कि आहिस्ता आहिस्ता हमारा ताकतवर दुश्मन, जो कि दहशतगर्दी का सहारा लेकर स्टेट ऑफ पाकिस्तान, रियासत पाकिस्तान ही को ख़त्म करना चाहता था, वो आहिस्ता आहिस्ता कमज़ोर होता गया और रियासत पाकिस्तान कामयाब होती गई। और ये जंग पाकिस्तान के लिए बहुत भारी साबित हुई। 60,000 के करीब फ़ौजी और सिविलियन इस जंग में काम आए, शहादत के दर्जे पर फायज हुए, क्योंकि ये जंग अंदरूनी जंग थी जिसमें आपको अपने ही पड़ोसी से लड़ना था, अपने ही भाई से लड़ना था। लेकिन पाकिस्तान ने
یہ جنگ خدا کے فضل سے بہت حد تک جیت لی ہے۔ اور پھر ان غمناک آنکھوں نے تاریخ کا وہ المناک منظر بھی دیکھا جب آرمی پبلک اسکول کے معصوم بچوں پر دہشت گردوں نے اچانک حملہ کر دیا۔ اور پھر وہ لوگ جو ذہنی انتشار کا شکار تھے، جن کو شاید کچھ شکوک و شبہات تھے، اس دن سے سب ختم ہو گئے۔ ساری قوم جاگ اٹھی اور سب نے مل کر فیصلہ کیا کہ ہم نے دہشت گردی کا مقابلہ کرنا ہے، بہادری سے، جرأت مندی سے۔ اور پھر پاکستان جس کو تانے ملتے تھے، اس نے ثابت کر دیا کہ جو 32 نیٹو ممالک مل کر افغانستان میں نہیں کر سکے، پاکستان نے کر دکھایا۔ وہ لوگ جو ہتھیاروں کی تاریخ کے بارے میں جاننا چاہتے ہیں، انہیں ضرور آرمی میوزیم میں ان 500 ہتھیاروں کو آ کر دیکھنا چاہیے جو ماضی سے لے کر اب تک کی پوری تاریخ بیان کرتے ہیں۔ اس میوزیم میں وہ بندوقیں بھی موجود ہیں جن کو توڑے دار بندوقیں کہا جاتا تھا، جن کا بارود آگے سے بھرا جاتا تھا اور پیچھے سے لبلبا دبایا جاتا تھا۔ اور یہاں پر اس کے بعد بننے والی تمام بندوقیں موجود ہیں۔ یہاں اس طرح کی بندوقیں بھی موجود ہیں، لمبی نالی والی، جو بابر نے، مغل بادشاہ بابر نے استعمال کی تھی۔ احمد شاہ ابدالی نے جو ہتھیار اونٹوں کی لڑائی میں استعمال کیا، اس کی ایک نقل بھی یہاں موجود ہے۔ اور حد تو یہ ہے کہ وہ لوگ جو موسیقی کے آلات بناتے تھے، انہوں نے بھی سوچا پیسے کمانے ہیں تو ہتھیار بناؤ۔ موسیقی کی مشہور عالمی کمپنی EMI نے بھی وہ کاربین بنا ڈالی، جو چلی تو نہیں، جو مارکیٹ میں بک تو نہیں سکی، لیکن 4-5 ہتھیار دنیا میں محفوظ ہے۔ ان میں سے ایک یہاں بھی ہے۔ دیکھیں، موسیقی والے بھی ہتھیار بنا سکتے ہیں، لیکن بہتر ہے وہ موسیقی ہی بجائیں۔ ہتھیار ہونے ضرور چاہیے، لیکن ان کا استعمال تب ہو جب دفاع کے لیے۔ پاکستان کے جھنڈے میں سبز اور سفید رنگ استعمال کیے گئے ہیں۔ سبز رنگ مسلم لیگ کے جھنڈے کا بھی رنگ تھا، اور ظاہر ہے اس کو مسلم دنیا کے ساتھ بھی سبز رنگ کو علامت کے طور پر استعمال کیا جاتا ہے۔ لیکن سفید رنگ دراصل پاکستان میں موجود اقلیتوں کو ظاہر کرنے کے لیے استعمال کیا گیا، ان کی اہمیت، ان کی برابری اور ان کی اس ملک میں برابر کی شہریت کے لیے استعمال کیا گیا۔ اور اس میوزیم میں بڑے جائز طور پر پاکستان کے لیے جانے دینے والے غیر مسلموں کو بھی نمائندگی دی گئی ہے۔ یہاں بہت سارے مسیحی ایسے ہیں جنہوں نے مادر وطن پر اپنی جان قربان کی۔ ایک ہندو بھی ہے جس نے پاکستان کے لیے اپنی جان نثار کر دی۔ ہمیں ان کو بھی یاد رکھنا چاہیے، ان کی بھی پاکستان کے لیے بہت قربانیاں ہیں۔ انہیں برابری دینی چاہیے، انہیں اہمیت دینی چاہیے، انہیں اپنی زندگی میں شامل کرنا چاہیے۔ قائد اعظم بھی یہی چاہتے تھے۔ اس میوزیم میں بھی یہی میسج دیا گیا۔ قرآن پاک میں آیا ہے کہ وہ لوگ جو اللہ کی راہ میں جان دیتے ہیں، قتل ہوتے ہیں، انہیں مردہ نہ سمجھو، وہ اللہ کے ہاں زندہ ہے اور وہاں انہیں رزق دیا جاتا ہے۔ اتنا بڑا رتبہ ہے شہداء کا۔ اور یہ گیلری، آرمی میوزیم کی یہ گیلری سفید اور سنہرے رنگ سے بنائی گئی ہے۔ ہر طرف ستارے ہیں، ایسے لگتا ہے کہ یہ جنت کا منظر ہے جس میں نشان حیدر شہداء اپنے اپنے مکان میں زندہ، جاوید،
خوش و خرم رہ رہے ہیں. یہی منظر ہے جو یہاں دکھایا گیا ہے. دفاع وطن بنیادی طور پر تو فوج ہی سنبھالتی ہے، لیکن پاکستان کا کوئی بھی شہری، کوئی بھی فورس، کوئی بھی محکمہ دفاع وطن سے مکمل طور پر غافل نہیں ہے. اور یہ وہ شہداء ہیں جو پولیس سے تعلق رکھتے ہیں، فرنٹیئر کانسٹیبلری سے تعلق رکھتے ہیں، بیوروکریسی سے تعلق رکھتے ہیں، اور آخر میں عام شہری بھی ہیں جنہوں نے دفاع وطن کے لیے اپنی جان قربان کی، بہادری سے قربان کی اور وطن کو زندہ جاوید کر دیا. عجائب گھر کی گیلری میں آرمی کمانڈ سٹرکچر کا بھی پورا ایک شعبہ رکھا گیا ہے، اور اس کا آغاز 1947 میں پہلے آرمی چیف جنرل میسی سے ہوتا ہے. ہر آرمی چیف، جو اب تک 16 آرمی چیف آئے ہیں پاکستان میں، ہر آرمی چیف کا مجسمہ اور ساتھ ہی اس کی تفصیل کہ کس طرح سے فوج میں انہوں نے بتدریج ترقی کی، اس کا ذکر کیا گیا ہے. اور ان سب کو گولڈن فریم کے اندر رکھا گیا ہے کہ انہوں نے کس طرح سے سنہری خدمات فوج کے لیے انجام دی. اور بالکل آخر میں جو موجودہ آرمی چیف ہیں جنرل قمر جاوید باجوہ، ان کی تصویر اور ان کی ذاتی کوائف کا ذکر کیا گیا ہے. اس آرمی میوزیم کا تھیم ری برتھ آف اے نیشن رکھا گیا. اس کے پیچھے کیا خاص مقصد ہے؟ اس وجہ سے کہ ہم لوگ تقریباً 9000 سال پہلے ہم لوگوں نے اپنے گاؤں، قصبے اور شہر بسانے شروع کیے. سب سے پرانا شہر اس پورے خطے کا مہر گڑھ ہے. اس کے بعد مختلف جگہوں پہ، مختلف ادوار میں، مختلف علاقوں میں ہم بسنے شروع ہوئے، اور آہستہ آہستہ کر کے یہ پورے پاکستان میں انڈس ویلی میں یہ انڈس ویلی سویلائزیشن کے طور پہ ابھری. اور اس تاریخ کے مطابق 1947 میں ہم ایک نئے ملک اور نئی قوم کی حیثیت سے نہیں ابھر رہے. ہم بیسیکلی وہی پرانی جو تاریخ ہے اور تمدن ہے ہمارا، اس کی کنٹینویشن تھی، مگر ری برتھ تھی اس کنٹینویشن کی. چونکہ اس وقت ہم غلام تھے تقریباً 100 سال کے لیے. جو بھارت ہے وہ 200 سال غلام رہا انگریزوں کا. موئنجو ڈارو، مہر گڑھ، ہڑپا اور اس کے بعد بدھ مت، ہندو مت، سب کو آپ نے اپنے عجائب گھر میں شامل کیا ہے، سب تہذیبوں کا ذکر کیا ہے. تو کیا یہ سب کچھ ہمارے کلچر کا حصہ ہے؟ مختلف ادوار میں 9000 سال پہلے، بیفور دی ایڈونٹ آف اسلام، ہم لوگ یہاں موجود تھے. اور اس تاریخ میں اس کا نام ہند تھا اس جگہ کا. اور ہند نام، سب سے پہلا نام میں آپ کو بتاتا چلوں، اس ملک کا تھا ملوہا. یعنی پاکستان کا پرانا نام ملوہا تھا. بالکل. اس کے بعد تقریباً 1000 سال قبل مسیح کے ارد گرد یہاں زورواسٹرین رہتے تھے، زرتشت بعد میں زبان کا نام دیا گیا اوستان. ان کی کتاب بھی ہے زند اوستا. تو اوستان جو کتاب جو تھی ان کی، اس میں لفظ سین جو تھا وہ نہیں تھا اس میں زبان میں، اور وہ سین کو ہے میں کی شکل میں پرناؤنس کرتے تھے. تو سندھ کو وہ ہند بولتے تھے. سکندر یونانی نے جب یہاں حملہ کیا تو وہ اس کو اندوس بولتے تھے. اندوس کا لفظی ترجمہ ہے دی پیپل آف ریور انڈس ویلی. میوزیم کا جو آئیڈیا ہے اور اس کا اپروول اور سینکشن ہوا یہ دسمبر 2014 میں ہمارے جو پریویس آرمی چیف ہیں جنرل راحیل شریف، انہوں نے اپروو کیا، اور پھر انہی کے ٹائم اس کی کنسٹرکشن اور اسٹیبلشمنٹ کا کام شروع ہوا. اور 13 اگست 2017 کو ہمارے آرمی چیف جنرل قمر جاوید باجوہ جو ہیں انہوں نے اس کا افتتاح کیا، اور پھر اس کو پبلک کے لیے کھول دیا گیا. یہ انسٹیٹیوشنل سپورٹ ہی تھی، اور دونوں آرمی چیف، جو سابق آرمی چیف ہے اور موجودہ، اور جو ہمارے مختلف وقت میں 3 کور کمانڈرز آئے، ان کی سپورٹ کی وجہ سے ہی یہ ہم مکمل کرنے میں کامیاب ہوئے.
یہ جتنا بھی آرٹ ورک ڈسپلیڈ ہے میوزیم میں، یہ ایک پوری ٹیم نے بنایا تھا، جو میں اس ٹیم کا حصہ تھی. آفتاب احمد چنگیزی ہیں جنہوں نے سارا کام کیا ہوا ہے. اور جہاں تک یہ بات ہے کہ کس حد تک ہم نے اس میں ریسرچ کی ہوئی ہے، تو جو ہسٹورینز نے لکھا ہوا تھا، جتنا بھی ڈاکیومنٹڈ ہسٹری تھی، اسے دیکھ کے، اسے مد نظر رکھ کے ہی ساری چیزیں بنائی گئی ہیں. کتنی دیر ریسرچ کی گئی؟ ریسرچ تو ساتھ ساتھ ہوتی گئی، جو جو چیز بنتی گئی اس پہ ریسرچ ہوتی گئی. ایون اتنی ڈیٹیل میں گئے ہیں کہ اگر ہارسز ہم نے بنائے ہیں تو اس زمانے میں اس کی ہیئر کس طرح بریڈ ہوتے تھے،